बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालबात। 10th क्लास, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और समर कैंप की अच्छी क्लासेस चल रही होंगी। इसी वजह से आपकी न्यू बुक जो है उसी का कोर्स जो है वो तेज़ी के साथ जारी है। और हम लोग जो हैं आपको 2 नज़में और जो है एक लेसन करवा चुके हैं। इसके अलावा अगला लेसन भी हम शुरू करवा रहे हैं आपको, लेकिन उसके साथ साथ हम सबसे पहले पहली गज़ल कर रहे हैं जो कि है मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की। कल हमारी वीडियो में हमने मिर्ज़ा असदुल्ला खान का गालिब का डिटेल जो है तारुफ पढ़ा। उसमें से तमाम मैंने आपको शॉर्ट क्वेश्चन और जितने भी एमसीक्यूज बनते थे वो भी अंडरलाइन करवाए। और उसके बाद आज हम लोग इनकी गज़ल का पहला शेर जो है वो हम कर चुके हुए हैं, तो दूसरा शेर जो है वो करेंगे। तो गालिब क्योंकि आलमगीर शायर हैं, यानी कि उनकी शायरी जो है हर दौर में मानी जाएगी और मानी जाती है। लेकिन गालिब की शायरी कुछ मुश्किल भी है, क्योंकि अब गालिब की के एक एक शेर के बहुत सारे पहलू निकलते हैं, बहुत सारे मतलब निकलते हैं। और जब आप एक दफ़ा शेर पढ़ते हैं तो उस वक्त आपको ये महसूस होता है कि गालिब जो है बहुत ही मगरूर हैं, तकब्बुर वाले हैं और शायद उनको अपने सामने किसी चीज़ की उनके सामने कोई अहमियत नहीं है। लेकिन असल में शायर का जो है ना फ़लसफ़ियाना एक अंदाज़ है और वो थोड़ा आजिज़ाना अंदाज़ में भी ये सारी बातें करते हैं। आज का शेर भी कुछ इसी से रिलेटेड है, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल भी लग रहा है, लेकिन असल में इसका मफ़हूम क्या है वो हम आपको तशरीह में डिटेल के साथ बताएँगे। शेर है, एक खेल है औरंगे सुलेमा मेरे नज़दीक, एक बात है एजाज़े मसीहा मेरे आगे। तो ये शेर जो है ये एक तलमीह का शेर है। तलमीह के बारे में ग्रामेटिकल रूल है जो कि हम आपको डिटेल के साथ ग्रामर के क्वेश्चन में करवा चुके हैं। तलमीह कहते हैं कि कोई एक ऐसा शेर जिसमें कुछ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाएं जो किसी मशहूर इस्लामी या तारीखी वाक़ये की तरफ इशारा करें। अब यहाँ पर दो लफ्ज़ हैं, औरंगे सुलेमा और एजाज़े मसीहा, जो तलमीह के तौर पर इस्तेमाल हुए हैं। इन दोनों लफ्ज़ों से हमें पता चल गया कि इस शेर के अंदर कोई ना कोई वाक़या जो है वो बयान किया गया है। औरंगे सुलेमान हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के तख्त की तरफ इशारा है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी सल्तनत का बादशाह बनाया था और उन्होंने अल्लाह से ये दुआ भी की थी कि अल्लाह ताला मेरी जैसी सल्तनत किसी और को अता ना करना, तो अल्लाह ताला ने उनकी ये दुआ कबूल की थी। तो इस शेर में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है। इसके अलावा एजाज़े मसीहा, मसीहा कहते हैं किसी को, बीमार को तंदुरुस्त करने वाला। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो मुर्दों को ज़िंदा कर दिया करते थे। तो यहाँ पर हज़रत जो है ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो हैं उनका ज़िक्र जो है इस शेर के अंदर बयान किया गया है। और शेर का मफ़हूम क्या है उसके बारे में अभी हम तशरीह में डिटेल से पढ़ते हैं। असल में मिर्ज़ा गालिब का एक अपना ही अंदाज़ था और उन्होंने हमेशा अपने जिद्दत अदा को ही जो है अपने अंदाज़ से ही अपनाया है। उन्होंने कभी किसी के जो है पीछे लग के शायरी नहीं की और इसलिए उनका एक अपना अनोखा एक अंदाज़ है। और इस शेर में भी शायर जो है वो ये कह रहे हैं, असल में इस शेर में शायर ये कह रहे हैं कि दुनिया जो है वो फ़ानी है और उसमें चाहे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसी हुकूमत हो या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो मौज़े लेके आए थे कि मुर्दों को ज़िंदा कर देते थे, वो सारे मौजूद हैं। लेकिन शायर कहते हैं कि मेरे नज़दीक सिर्फ़ यही बात अहम है कि दुनिया के हर वाक़या, हर चीज़ जो है वो छोटी है और अल्लाह ताला सबसे बड़ा है और ये दुनिया फ़ानी है। और ये वाली बातें जो हैं दुनिया के नज़दीक तो बहुत अहम होंगी, लेकिन शायर कहता है कि मेरे नज़दीक सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात ही अहम है और अल्लाह ताला जो ये सारे मौजज़ात जो हैं ये अल्लाह ताला ने ही अता किए हैं। इनकी मज़ीद डिटेल जो है हम तशरीह के अंदर पढ़ेंगे। तशरीह है, मिर्ज़ा गालिब का शुमार उर्दू के कादरुल कलाम शोरा में होता है। उर्दू और फ़ारसी शोरा में उनका मुकाम बहुत बुलंद है। उनकी शायरी को हर दौर में तस्लीम किया गया है। वो बहुत ज़्यादा वुसअत नज़र रखते थे, इसीलिए उनकी फ़नी अज़मत को हर दौर में तस्लीम किया गया है। उनकी हमागिर शख्सियत की तरह उनकी शायरी में भी बड़ा तनव्वुर और रंगारंगी पाई जाती है। तनव्वुर का मतलब है मुख्तलिफ अंदाज़। उनकी उर्दू गज़ल वुसअत नज़र, तख़य्युल की बुलंदी, नए अल्फाज व तराकीब और जिद्दत अदा की बदौलत बहुत आला पाए की है। इन्हीं खसूसियात की बदौलत गालिब का शुमार उर्दू के अव्वलीन शोरा में होता है।
تو کیونکہ یہاں اورنگ سلیمان اور اعجاز مسیحا کا ذکر ہوا ہے تو ہم نے یہاں پر انہی دونوں واقعات کی پہلے وضاحت کرنی ہے اور پھر ان واقعات کو مد نظر رکھتے ہوئے غالب کا کیا نظریہ ہے وہ بیان کرنا ہے۔ یہ شعر ایک تلمیح ہے، اس میں اورنگ سلیمان اور اعجاز مسیحا تلمیحی انداز میں بیان کیے گئے ہیں۔ اورنگ سلیمان سے مراد حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت مبارک ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک لمبی مدت ایک زمانے پر حکومت کی تھی اور ان کی حکومت کی بہت دھاک تھی۔ دھاک کا مطلب ہے شہرت۔ آپ علیہ السلام کی حکومت میں جنات بھی تھے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے تابع تھے، یعنی آپ کے ہی حکم کو مانتے تھے۔ جنات نے آپ علیہ السلام کے حکم پر بڑے بڑے محل، مینار، شیشے کے تالاب تعمیر کیے تھے۔ بیت المقدس کی تعمیر میں حصہ بھی لیا تھا۔ جنات سمندر میں غوطے لگا کر چیزیں بھی تلاش کرتے، کھانے کے بڑے بڑے برتن اور پانی کے ذخیرے بناتے تھے، کیونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ سے دعا فرمائی تھی اور اللہ تعالیٰ نے وہ دعا قبول فرمائی تھی۔ عزیز طلبہ، یہاں ایک بات کی وضاحت کر دوں کہ جتنے بھی تلمیحی انداز کے شعر ہیں یہ بورڈ پوائنٹ آف ویو سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں اور اس میں تشریح لکھنی بھی آسان ہے، کیونکہ اس میں بہت سارے قصے اور کہانیوں کی شکل میں ہم نے تشریح لکھنی ہوتی ہے، اس لیے اس کی تشریح بھی آسان ہوتی ہے۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ دعا فرمائی، اب وہ آپ مارکر کے ساتھ لکھیں گے: اے میرے رب، مجھے بخش دے اور مجھے ایسی بادشاہت عطا فرما جو میرے بعد کسی کو نہ ملے۔ اللہ نے یہ دعا قبول فرمائی اور جنات، انسان، پرندے، ہوا سب کو ان کے تابع کر دیا، اور جنات آپ کے ڈر کی وجہ سے بھی کام کرتے تھے۔ یہ سب اللہ کی عطا اور معجزے سے تھا، ان کی اپنی طاقت سے نہیں تھا، یعنی کہ حضرت سلیمان کی اپنی کوئی طاقت نہیں تھی، اللہ نے ان کو معجزہ عطا کیا تھا۔ یہ اللہ کی خاص کرم فرمائی تھی۔ اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے مردوں کو زندہ کرنے کا معجزہ عطا فرمایا تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود فرماتے تھے کہ میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کرتا، یہ سب اللہ کی مرضی سے ہی ممکن ہے۔ غالب نے اپنی ایک اور غزل میں اس کی عکاسی اس طرح بھی کی ہے کہ ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، کہ مریم کا بیٹا کوئی آئے اور جیسے وہ لوگوں کے دکھ دور کرتا تھا، اسی طرح میرے دکھ کی بھی کوئی دوا کرے۔ اسی طرح غالبی شعر میں کہنا چاہ رہے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زندہ کر دینے والا معجزہ بھی میرے سامنے ایک معمولی سی بات ہے۔ خدا نخواستہ اس میں انہوں نے نبیوں کے بارے میں کوئی گستاخی نہیں کی، بلکہ ان کا جو فلسفہ ہے وہ آگے مزید وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ میرے نزدیک یہ معجزات دنیا کے کھیل تماشوں سے زیادہ کچھ نہیں ہیں۔ غالب کا مقصد یہاں طنز نہیں بلکہ صوفیانہ بے نیازی کا اظہار ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا کے کھیل میں الجھنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اصل چیز اللہ کی ذات ہے۔ مطلب یہ کہ جب انسان کو دنیا کی بے حقیقتی سمجھ آ جائے تو پھر نہ اقتدار کی چمک دل کو کھینچتی ہے، نہ کوئی غیر معمولی کرامت حیران کرتی ہے، یعنی کہ حضرت سلیمان کا جو تخت ہے یا حکومت ہے، نہ تو اس کی چمک دل کو کھینچے گی اور نہ ہی جو معجزہ حضرت عیسیٰ کو عطا کیا گیا اس پر دنیا حیران ہوتی ہے، کیونکہ دنیا فانی ہے، ہر چیز فنا ہونے والی ہے۔ جب تک انسان کا دل اس دنیا میں اٹکا رہے گا وہ بڑی چیزوں کو بھی بڑا سمجھے گا، مگر جب انسان اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اور وحدانیت کو تسلیم کر لے گا تو اس کو یہ حقیقت سمجھ آ جائے گی کہ دنیا کی ہر چیز چھوٹی ہے اور سب سے بڑی ذات صرف اللہ کی ہی ہے۔ اسی لیے غالب سمجھتے ہیں کہ دنیا کے کھیل میں الجھنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اصل چیز اللہ کی ذات ہے۔ اس طرح سے عزیز طلبہ یہ شعر جو ایک تلمیحی شعر ہے، یہ آج کی تشریح ختم ہوتی ہے۔ بورڈ پوائنٹ آف ویو سے بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ شعر ہے، کیونکہ اس میں دو واقعات جو ہیں وہ بیان کیے گئے ہیں اور اس لیے یہ بورڈ پوائنٹ آف ویو سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اس کی تشریح کرتے وقت احتیاط کے تقاضوں کو مد نظر رکھنا ہے، کوئی ایسے الفاظ استعمال نہ کیے جائیں جو نبیوں کی شان میں کسی قسم کی گستاخی کا باعث بنے۔ امید ہے کہ آپ کو اس کی جو ہے تشریح کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ مزید وضاحت کے ساتھ میں نے ساری کی ساری تشریح جو ہے ساتھ ساتھ بھی آپ کو جو ہے وہ بیان کر دی ہے۔ امید ہے کہ آج کا لیسن آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کر کے لائک کر لیجیے گا، بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کے لیے مستفید ثابت ہو۔ اس غزل کی تشریح کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیسن بھی آپ کا سٹارٹ کر رہے ہیں، تو دونوں چیزیں کو ہم ساتھ ساتھ لے کے چلیں گے تاکہ آپ کا کسی بھی قسم کا حرج جو ہے وہ نہ ہو۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔